मॉडल टाउन डिवीजन इन्वेस्टिगेशन विंग ने एक बैनुल सूबाई गैंग अरेस्ट किया है जो घरों के बाहर जो गाड़ियां खड़ी होती हैं उनको उनके जो टायर हैं अलाय समेत उनके वो चुरा के ले जाते थे। बड़ी परेशानी होती है एक शहरी जब सुबह सुबह अपने घर से बाहर निकलता है और वो देखता है कि उसकी जो गाड़ी है वो ईंटों के ऊपर खड़ी हुई है और बड़े एक्सपेंसिव जो टायर्स होते हैं अलॉन्ग विद अलॉय रिंग जो होते हैं वो उनके चोरी हो जाते हैं। ये बड़े ही प्रोफेशनल किस्म की गैंग थी। इसमें जो क्रिमिनल्स थे जो ही ये टायर चोरी करते थे फिर इनको कलेक्शन एक पॉइंट बनाया हुआ था, फिर OLX पे अपनी ऐड देते थे। औने पौने दामों में ये जो हलाल के हमारे लोगों की एक्सपेंसिव टायर्स होते थे उनको ये बेच देते थे। तो इसमें जो स्टोलन प्रॉपर्टी के हवाले से हमारा कानून बड़ा वाज़े है, सेक्शन 411 PPC जो ये बताता है कि स्टोलन प्रॉपर्टी की ख़रीदो फरोख्त करना भी इक्वली एक ऑफेंस है। तो हमने इस पूरे गैंग को ट्रेस किया। ये लाहौर से चोरी करते थे, डिफरेंट एरियाज से। आपके सामने कंप्लेनेंट भी आए हुए हैं, फैसल टाउन, DHA, गुलबर्ग। तो वहाँ से चोरी करके कलेक्ट करके OLX पे ऐड दे के इनके जो ख़रीदार थे वो डिफरेंट शहरों में थे। एक हमने गैंग जो डिटेक्ट किया है वो सियालकोट से किया है, इनका जो एक कलेक्टर डीलर था। दूसरा हमने गुजरांवाला से हमने अरेस्ट किया है और इनके फर्दर भी हमारी कार्रवाइयाँ जारी हैं और हमें इंटेरोगेशन में ये मालूम हुआ है कि ये दूसरे सूबे पेशावर और कोयटा में भी जो हमारे ऑनरेबल सिटीजन्स हैं उनके टायर्स जो हैं वो भेजते रहे। इनमें जो सर फहरिस्त गैंग का जो सरगना है ये एक्चुअली 4 भाई हैं। एक का नाम फजील है, दूसरे का नाम मोहतशम है, तीसरे का नाम बिलाल है और चौथे का नाम हंजला है। जो बिलाल और हंजला है ये हमने कोई 1 महीना पहले इनको अरेस्ट किया और इनको जुडिशल किया और इनसे इंटेरोगेशन करते रहे। रिसेंटली हमने मोहतशम को अरेस्ट किया है, फर्दर गजनफर और गुलाम हुसैन को अरेस्ट किया है। ये हमारे 2 पुलिस स्टेशन हैं, पुलिस स्टेशन मॉडल टाउन और पुलिस स्टेशन इचरा। दोनों के जो इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन है माशाल्लाह उन्होंने दिन रात मेहनत की है। आप समझ सकते हैं कि जब गैंग इस लेवल पे ऑपरेट कर रहा हो कि डिफरेंट उसके डीलर्स हों और उसमें OLX का इस्तेमाल कर रहे हों कि वो ये समझ रहे थे कि हमें कोई आइडेंटिफाई नहीं कर पाएगा। लेकिन अल्लाह का शुक्र है मेरी टीम बहुत कॉम्पिटेंट है, उन मुल्ज़मान से 2 कदम आगे है और उनको ना सिर्फ अरेस्ट किया है बल्कि उनसे ह्यूज रिकवरी भी की है। हमने ओरिजिनल जो हमारे मौजूद शहरियों के जो टायर्स चोरी हुए थे टोटल 39 टायर्स हमने फिज़िकली रिकवर किए। एक बेल्टी गई हुई थी गुजरांवाला से, वहीं से हमने रिकवर किए हैं। और जो रिसीवर उसको रिसीव करने आया हुआ था उसका नाम मैं बता दूं, एक का नाम अवैस है, दूसरे का नाम आसिफ जमील है और तीसरे का नाम फैसल है। ये वो 3 बंदे हैं जो चोरी शुदा ये जो लाहौर में जो मेन चोरी करते थे 4 भाई, वो कलेक्ट करके एक बेल्टी उन्होंने गुजरांवाला में दी हुई थी और ये रिसीवर थे। जैसे कि मैंने आपको बड़ा क्लियरली आपके मीडिया के तवस्सुत से मैं मैसेज दिया है कि चोरी का माल की खरीदो फरोख्त भी एक ऑफेंस है। तो उनको भी हमने अरेस्ट किया है और उनको भी हमने रिकवरी के बाद जुडिशल किया है। तो यहाँ पे जो कंप्लेनेंट्स हैं हमने पूरे मॉडल टाउन डिवीजन की FIRs कलेक्ट की हैं। ऑलमोस्ट 40 के करीब कंप्लेनेंट्स से हमने रब्ता किया है और उनकी जो वैल्यूएबल्स थी हमने जो रिकवर किए हैं आज आपके सामने हम इनको हैंड ओवर करेंगे इनकी अमानत। और जैसा कि मैंने बताया है इसकी जो रूट्स हैं, इसके जो टेंटिकल्स हैं वो पेशावर और कोयटा तक भी हैं। हमने उनकी मुकम्मल इंटेरोगेशन रिपोर्ट तैयार कर ली है। फर्दर जो हमारा स्टेप होगा हम उन तक भी पहुंचेंगे और उनसे उनको अरेस्ट करेंगे ऑफेंडर्स को और उनसे ह्यूज रिकवरी लेंगे इंशाअल्लाह। 4 भाई हैं ये
اور چاروں ایک اس میں پی او اشتہاری بنا ہوا ہے، فضیل نام ہے اس کا. 3 جو ہے ہم نے اریسٹ کر لیے ہیں. یہ 4 بھائی پروفیشنل ہیں، ان کا سابقہ کرائم یافتہ ہیں. یہ اسی کا ہی کام کرتے ہیں، ٹائر چوریوں کا کرتے ہیں. اس ایریاز سے جو پوش ایریاز ہیں لاہور کے، وہاں سے ٹائر چوری کر کے یہ ایک بیلٹی بناتے ہیں اور اس کا ایک پر ٹائر یہ او ایل ایکس پہ لگا دیتے ہیں. تو اس کو ریسیو کرنے کے لیے فردر ڈیلرز ہوتے ہیں، پرائیویٹ پبلک کے لوگ نہیں ہوتے. اس کو جو ریسیو کرتے ہیں، کیونکہ کوئی 30 کی بیلٹی، 40 ٹائروں کی بیلٹی کوئی بھی پرائیویٹ ایک بندہ نہیں خریدے گا اپنی، اس کے پاس تو ایک گاڑی ہوتی ہے. تو یہ آگے ڈیلرز ہوتے ہیں. جیسے میں نے آپ کو کہا یہ پورا نیٹ ورک ہے، یہ کرائم کا بڑے پروفیشنل لوگ ہیں. ایک نیٹ ورک گجرانوالہ میں تھا جو یہ بیلٹی ریسیو کرنے آیا ہوا تھا، اس کو ہم نے اریسٹ کر لیا ہے. انچارج اچھرا نے دن رات محنت کی ہے اس کو او ایل ایکس کے تھرو بیلٹی کو، اور جیسے آپ سمجھ سکتے ہیں پوری اس میں محنت لگتی ہے پوری چین کو ڈیٹیکٹ کرنا. سیکنڈ، اس کا جو کارندہ تھا، ریسیور تھا، وہ ہم نے سیال کوٹ سے اریسٹ کیا ہے. اس سیال کوٹ والے نے فردر ایک ڈیلر ہے جو یہاں فیصل ٹاؤن میں تھا، اس کو وہ فروخت کرتا تھا. تو جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا ہے، جیسے جس کو کہتے ہیں مال مفت دل بے رحم، اونے پونے داموں میں یہ جو ویلیویبلز تھیں انہوں نے اس طرح سے خرید و فروخت کی ہے. تو ہم نے جو اس وقت اریسٹڈ ہیں، 1 مہینہ پہلے اس جو بھائی ہیں، 4 بھائی، اس میں سے بلال اور حنزلہ آلریڈی جیل میں تھے. ہم نے اپنے مقدمات میں ان کی طلبی کروائی اور ان کی انٹروگیشن کی. 2 یہ اریسٹ ہیں. تیسرا محتشم اس کا بھائی ہے، وہ اریسٹ ہے. چوتھا فضیل، اس وقت وہ پی او ہے، اس کو گرفتاری کی ہمیں پوری ایفرٹس کر رہے ہیں. غضنفر اور غلام حسین یہ وہ لوگ ہیں جو آگے ڈیلر ہیں اور جنہوں نے آگے خرید و فروخت کی ہے، یہ ہمارے پاس اریسٹڈ ہیں. اور 3 جو ملزمان ہیں جو انچارج اچھرا نے اریسٹ کیے ہیں، اویس، آصف اور فیصل شہباز، یہ اریسٹ کیے ہوئے ہیں. جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ 4 بھائی کلیکٹ کرتے تھے، اس کی بیلٹی کرواتے تھے. ایک ڈیلر جو ہوتا تھا وہ ڈیفرنٹ شہروں میں بیٹھتا تھا. فردر وہ جو ڈیلر ہے وہ ان چوری شدہ ٹائروں کو آگے ڈسٹریبیوٹ کرتے تھے. وہ جو ٹائرز ہیں وہ ورک شاپ پہ استعمال ہوتے تھے. جو ہمارے عام شہری بیچارے جن کے ٹائر تبدیل کرواتے ہیں وہ جھانسا دیتے تھے کہ جی یہ سستے میں آپ کو ٹائر سیکنڈ ہینڈ ہے، یہ سستے میں ٹائر مل جائے گا. تو آپ کے میڈیا کے توسط سے میں عوام کو یہ میسج دینا چاہتا ہوں، ان ڈیلروں کو میسج دینا چاہتا ہوں، ان ورک شاپ والوں کو میسج دینا چاہتا ہوں کہ اس طرح کے جو ٹائرز جو آپ کو کم ریٹ پہ مل رہے ہوتے ہیں اس میں کوئی نہ کوئی نقص ہوتا ہے، اس کے پیچھے ایک ایف آئی آر ہوتی ہے. وہ ایک چوری شدہ ٹائرز ہوتے ہیں. تو اس لیے بڑا کلیئر میسج ہے کہ چوری شدہ اشیاء کی خرید و فروخت بھی ایک آفینس ہے، ایکول آفینس ہے. تو اس لیے ہم نے ان کو بھی اریسٹ کیا ہے. ہمارے پاس جو قانون میں چیز لکھی ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ اف پولیس آفیسر ہیز ریزنیبل ڈاؤٹ کہ اس نے یہ چوری کا مال خرید و فروخت کیا ہے، اگر ایک ٹائر کی قیمت الائے کے ساتھ ایک سیٹ کی قیمت 4 کی وہ 1 لاکھ سے کم نہیں ہوگی، اگر وہ خریدی گئی ہے 30-35 ہزار میں، تو سمپل یہی بات ہے وہ چوری کا مال خریدا گیا ہے.